हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफा कर दिया। ओगरा की नोटिफिकेशन के मुताबिक पेट्रोल की कीमत में ₹4.40 और हाई स्पीड डीजल की कीमत में ₹3.62 फी लीटर इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत ₹331.52, जबकि डीजल की नई कीमत ₹378.66 फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। सुंदर के इलाके में आवारा कुत्तों ने हमला करके 2 कमसिन बच्चों को जख्मी कर दिया। जख्मी बच्चों को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। कुत्तों के बच्चों पर हमलों की CCTV फुटेज भी मंजर-ए-आम पर आ गई है। फुटेज में आवारा कुत्तों को बच्चों पर हमला करते और काटते देखा जा सकता है। पंजाब यूनिवर्सिटी में भी आवारा कुत्तों ने प्रोफेसर की बेटी को काट लिया। बच्ची के जिस्म पर 15 से ज्यादा गहरे जख्म आए। मॉनसून के ताकतवर स्पेल से शहर में जल थल, अर्बन फ्लडिंग से निज़ाम जिंदगी मफलूज हो गया। डिफेंस समेत कई पॉश इलाके पानी में डूब गए। डिफेंस फेज 3 के A, B और C ब्लॉक्स में पानी में डूब गए। मेन डिफेंस रोड, वॉल्टन रोड और कैवलरी ग्राउंड के इलाकों में सड़कें दरिया बन गईं। डिफेंस अंडरपास में पानी भरने से ट्रैफिक की आमद और रफ्त मुकम्मल तौर पर मुअत्तल रही। नसीबी इलाकों में पानी घरों में दाखिल हो गया। सड़कें दरिया बनने और अंडरपासेस डूबने की वजह से ट्रैफिक जैम रही। बारिश की वजह से कई परवाजें भी वक्त पर उड़ान न भर सकीं। वज़ीर आला मरियम नवाज की बिजली से अमवात पर लेस्को और दीगर कंपनियों को नोटिस देने की हिदायत। बोली, बिजली कंपनियों की गफलत से कीमती जानें ज़ाया हो रही हैं। खंभों पर बिजली के बेहंगम लटकते तार इंसानी जानों के लिए शदीद खतरा बन चुके हैं। अर्बन फ्लडिंग, रोदकोही और सैलाब से निमटने के लिए तमाम वसाइल बरूए का लाए जाएंगे। वालिदैन से अपने बच्चों को सैलाबी सूरत हाल में खतरनाक मकामात जाने से रोकने की भी अपील। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में वासा और दीगर मुतल्लिका महकमों ने मॉनसून पर तफसीली ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला मरियम नवाज की लाहौर, गुजरात, ओकारा और मरी की इंतजामिया को शाबाश। मुतल्लिका सूबाई वज़रा और टीम की कारकर्दगी को सराहा। कहा, मौसमियाती तब्दीली की वजह से ज़्यादा बारिशें मुतवक्के थीं। पेश की इक़दामात कारगर साबित हुए। चंद घंटों में नकासियाब काबिल तहसीन है। 41 अज़लाम वासा के क़याम के मुस्बत नताइज सामने आए। जदीद डी वाटरिंग निज़ाम से नकासियाब का अमल मज़ीद मौसर हुआ। बारिशों के दौरान वासा की कारकर्दगी इंतहाई शानदार रही है। मॉनसून 2026 में पंजाब हुकूमत ने बेहतरीन इक़दाम किए हैं। गुज़िश्ता रोज़ लाहौर में 150 मिलीमीटर बारिश हुई, लेकिन बेहतरीन हिकमत अमली के बायस लाहौर में बारिश के पानी की निकासी का अमल सिर्फ 1.5 घंटे में मुकम्मल कर लिया गया। तमाम बड़े शहरों और नशेबी इलाकों से बर वक्त निकासी आपको यकीनी बनाया गया है। सूबे के 41 अजला में वासा मुकम्मल फ़ाल है और इदारे को जदीद तरीन मशीनरी भी फराहम कर दी गई है। DGPR में सूबाई वज़रा बिलाल यासीन और ज़ीशान रफ़ीक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शहर के नशेबी इलाकों में बारिश के बाद मामूलात ज़िंदगी मुतासर रहे। सड़कों पर पानी जमा होने से शहरियों को आमद और रफ्त में दुश्वारी का सामना करना पड़ा। बारिशी पानी में दर्जनों गाड़ियां और मोटरसाइकिलें बंद हो गईं। मुस्तफाबाद की मदनी रोड ज़ेर आब। शहर में मूसलाधार बारिश के बायस कई फीट पानी जमा। डिफेंस के इलाके में लोग बारिशी पानी में कश्तियां चलाने लगी। सड़कों में कई फीट पानी जमा होने से गाड़ियां और मोटरसाइकिलें बंद। कई फीट बारिशी पानी जमा होने से शहरियों को आमद और रफ्त में शदीद मुश्किलात का सामना। ख़याबान फरदौसी पर एक मरतबा फिर से गड्ढा बन गया। मौके पर बैरियर लगा दिए गए। ट्रैफिक को महफूज मुतबादिल रास्ते से गुजारा गया।
شہر میں مانسون بارش کے سپیل نے کھلاڑیوں کے لیے مشکلات کھڑی کر دی. مختلف گراؤنڈز میں بارشی پانی جمع, کیمپس اور ٹریننگ سیشنز متاثر. نیشنل اسپورٹس کمپلیکس, پنجاب اسٹیڈیم, فٹ بال ہاؤس, ٹینس کورٹس کے سامنے بارشی پانی جمع. واسا کی ٹیمیں غائب. قذافی اسٹیڈیم کے ساتھ سائنٹیفک گراؤنڈ میں بھی پانی جمع. کھلاڑیوں کے لیے لگائے گئے نیٹس ڈوب گئے. کیمپس اور اکیڈمیز میں آنے والے بچے اور ان کے والدین پریشان. سب سے زیادہ 263 ملی میٹر بارش ایئرپورٹ کے علاقے میں ریکارڈ کی گئی. تاجپورہ 157.4, مغل پورہ 133, اپر مال 116 اور شادی پورہ میں 136 ملی میٹر بارش. کہانا 143.4, مناوا 111.2, جوہر ٹاؤن 81, چوک ناخدا 64.6 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی. نشتر ٹاؤن 56.4, اقبال ٹاؤن 55, گلبرگ 53, ڈیفنس روڈ 45 اور سمن آباد میں 33 ملی میٹر بارش ریکارڈ. موسلادھار بارش کے بعد ریکارڈ وقت میں شہر کی شاہراہیں اور انڈر پاس کلیئر کر دیے گئے. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے لاہور سمیت دیگر شہروں میں بارشی پانی کے نکاسی کی ڈیجیٹل مانیٹرنگ کی. مین بولیوارڈ گلبرگ, لبرٹی چوک, کریم بلاک, اقبال ٹاؤن, PNG اسٹاپ اور فیروز پور روڈ پر نکاسی آب مکمل. سمن آباد, انڈر پاس اور ملحقہ علاقوں میں سڑکیں صاف, ٹریفک رواں دواں ہے. پنجاب حکومت کا اعلامیہ جاری. گزشتہ 48 گھنٹوں میں لاہور میں 343 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. موسلادھار بارش کے بعد شہر میں اربن فلڈنگ کے خدشات نہیں, واسا حکام کا دعویٰ. ڈائریکٹر واسا مدثر جاوید کنٹرول روم سے مسلسل مانیٹرنگ میں مصروف. شہر کے تمام انڈر پاسز پر ٹریفک رواں دواں. ڈسپوزل اسٹیشنز مکمل استعداد کار کے ساتھ چلائے جا رہے ہیں, تاہم مرکزی نالوں میں پانی کا لیول اونچا ہو چکا. واسا کے 200 سے زائد لائیو کیمروں سے شہر بھر کی مسلسل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے. شہر میں ہونے والی بارش سے بجلی کا تفصیلی نظام متاثر رہا. 99 فیڈر اسٹرپ کر گئے. شہر کے مختلف علاقوں میں ٹرانسفارمر خراب ہونے اور دیگر تکنیکی خرابیوں کے باعث بھی بجلی بند رہی. شالیمار, باغبان پورہ, ہربنس پورہ, قلعہ گجر سنگھ, بادامی باغ کے علاقے اندھیرے میں ڈوب گئے. سبزہ شاد باغ, شاہدرہ, چبرجی, راج گڑھ سمیت اندرون کے علاقوں میں بھی بجلی بند رہی. فیروز پور روڈ پر سینٹرل پارک گیٹ نمبر 2 کے قریب افسوسناک حادثہ. موٹر سائیکل فٹ پاتھ سے ٹکرانے سے 2 بھائی جاں بحق. مرنے والوں کی شناخت 18 سالہ حمزہ اور 16 سالہ حسن کے نام سے ہوئی. ترجمان ٹریفک پولیس کے مطابق دونوں بھائی لاہور سے قصور جا رہے تھے. حادثہ بارش کے باعث موٹر سائیکل بے قابو ہونے سے پیش آیا. پولیس اور ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر لاشیں مردخانے منتقل کر دیں. وزیر اعظم کا جماعت اسلامی کے جنرل سیکرٹری امیر العظیم کے انتقال پر گہرے رنج کا اظہار. شہباز شریف کی مرحوم کی بلندی درجات اور ان کے اہل خانہ کے لیے صبر کی دعا. بولے, امیر العظیم ایک صاحب بصیرت سیاستدان تھے. امیر العظیم کے سیاسی میدان میں خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی. اللہ تعالیٰ امیر العظیم کے درجات بلند اور ان کے اہل خانہ کو صبر عطا کرے, آمین. مشکل کی اس گھڑی میں ہم سب کی تمام تر ہمدردیاں امیر العظیم کے اہل خانہ کے ساتھ ہیں. اور آج ممتاز ادیب اور بیوروکریٹ قدرت اللہ شہاب کا یوم وفات. قدرت اللہ شہاب 26 فروری 1917 کو گلگت میں پیدا ہوئے. 1941 میں انڈین سول سروس میں شامل ہوئے. قیام پاکستان کے بعد حکومت آزادی کشمیر کے سیکرٹری مقرر ہوئے. غلام محمد سکندر مرزا ایوب خان کے سیکرٹری رہے. پاکستان رائٹرز گلڈ کے قیام میں اہم کردار ادا کیا. شہاب نامہ اردو ادب کی معروف خود نوش شمار ہوتے ہیں. قدرت اللہ شہاب 24 جولائی 1986 کو اسلام آباد میں انتقال کر گئے.